बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मुख्तसर बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 261 का मुताला करेंगे और ये तरतीब के लिहाज से बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 400 है। इस हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी के ऊपर नवाफिल अदा करते थे और सवारी जिस रुख के ऊपर भी होती तो उसी रुख पे जो है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ लेते थे। अलबत्ता जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज़ पढ़ने का इरादा करते तो सवारी से उतर कर जो है वो फ़र्ज़ पढ़ते थे। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली अला राहिलतिही हैसु तवज्जहत बिही फ़इज़ा अरादा फ़रीज़तन नज़ल फ़स्तक़बल क़िबलता। रवाहुल बुखारी। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर नफल अदा करते थे और वो जिधर को मुँह करती आपको ले जाती, लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज़ नमाज पढ़ने का इरादा फरमाते तो उतर कर किबला की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी ऊँटनी पर सवार होते थे और नवाफिल जो है वो ऊँटनी पर यानी जिस रुख पर वो जा रही होती थी उस पे जो है वो नवाफिल अदा करते थे। अलबत्ता एक रवायत में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ऊँटनी को रोक देते और फिर उसको किबला रुख करते और नवाफिल शुरू करते और उसके बाद ऊँटनी जो है वो अपने उस रास्ते पे चल पड़ती। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को लाने का उनका मतलब ये है कि वो कौन सी सूरतें हैं जो किबला रुख होने की, चूँकि वो मुसलसल ये अबवाब ला रहे हैं कि नमाज को जो है ना किबला रुख होकर पढ़ने की ज़रूरत है, तो इस हदीस के ज़रिए से वो इस्तिस्नाई जो सूरत है कि कौन सी नमाज है कि जिसको किबला रुख हो के बग़ैर किबला रुख भी जो है ना पढ़ी जा सकती है, और वो कौन कौन सी इस्तिस्नाई सूरतें हैं। इसमें फरमाया कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में होते और सवारी पर नवाफिल पढ़ने का इरादा फरमाते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी जिधर को जा रही होती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रुख पे जो है नवाफिल अदा कर लेते। अलबत्ता जैसे मैंने कहा कि बाज़ रवायात के अंदर ये बात आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले सवारी का रुख जो है वो किबले की तरफ करते और जब नमाज शुरू कर देते तो उसके बाद सवारी को जिस रुख पे जाना होता था उस रुख पे वो लेके चलती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवाफिल पढ़ रहे होते थे। लेकिन बहरहाल इस हदीस से ये एक इस्तिस्नाई सूरत हमारे सामने आई है और उससे ये पता चलता है कि दौरान सफ़र सवारी जिस रुख पे जा रही हो अगर एक इंसान नवाफिल पढ़ना चाहे तो वो नवाफिल पढ़ सकता है, खड़े होके भी पढ़ सकता है, बैठ के भी पढ़ सकता है, इशारे के साथ पढ़ना चाहे तो इशारे के साथ भी पढ़ सकता है। इसी तरह अगर आप हालत जंग में हो तो दूसरी जो इस्तिस्नाई सूरत है उसमें ना सिर्फ नवाफिल बल्कि उसमें तो फिर फ़राइज़ भी जो है वो बग़ैर किबला रुख हुए पढ़ सकते हैं। यानी उस सूरत में यह है कि अगर आप एक इंसान हालत जंग में है तो खौफ की कैफियत में हो तो उस सूरत में इंसान अपनी सवारी के ऊपर नमाज़ पढ़ेगा तो फिर वो किबला रुख उसका होना ज़रूरी नहीं है, चाहे ये नमाज फ़र्ज़ वो अदा कर रहा हो या नवाफिल अदा कर रहा हो या जो भी अदा कर रहा हो, तो इस सूरत में किबला रुख करना सवारी को ज़रूरी नहीं है। इसी तरह अगर एक शख्स, अब ये तीसरी इस्तिस्नाई सूरत है कि अगर एक शख्स सफ़र में है और बारिश हो रही है और सवारी से उतर कर नमाज नहीं पढ़ी जा सकती तो फिर सवारी के ऊपर या अंदर ही नमाज जो है वो पढ़ सकता है, ख्वाह वो बैठ कर पढ़े या खड़े होकर पढ़े। किबला रुख अगर मुमकिन हो तो वो किबला रुख हो के नमाज को शुरू करें, चाहे वो नवाफिल हैं या फ़राइज़ हैं। लेकिन अगर ये वाली सूरत ना हो तो फिर उसमें जो है वो यानी जिस रुख पर भी जो है ना वो जा सकता हो, किबला रुख यानी अपनी तहर्री के ज़रिए से वो यानी किबला रुख होने की कोशिश करे और फिर उसके बाद जो है नमाज को शुरू कर दे। तो उसके बाद ट्रेन है या सवारी है वो जिस रुख पे जा रही होगी उसी रुख पे जाएगी और ये अपनी नमाज जो है वो अदा करेगा। फ़ुक़हाए उम्मत तो इस बात पर उनका इजमा है कि फ़राइज़ में जो है ना किबला रुख होना ज़रूरी है
اور قبلہ رخ ہونے کو جو ہے نا ترک نہیں کیا جائے گا، سوائے وہ استثنائی صورتیں جو ہم نے ابھی بیان کی ہیں آپ کے سامنے، کہ ان استثنائی صورتوں میں جو ہے وہ کسی عذر کی وجہ سے جو ہے وہ یعنی فرض نماز کو بھی بغیر قبلہ رخ پڑھ سکتا ہے۔ لیکن باقی عمومی حالت کے اندر جب انسان اپنے حضر کے اندر ہو یا گھر کے اندر ہو یا اپنی مساجد کے اندر ہو، تو ان صورتوں میں انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ فرض نماز کو جو ہے، اور اگر کسی طرح سواری پر وہ سوار ہے اور سواری کو روکنا ممکن ہے تو سواری کو روک کے جو ہے، جیسے کہ اس حدیث کے اندر آیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فرض نماز کا ارادہ فرماتے تو آپ سواری کو روک دیتے اور پھر اس کے بعد جو ہے یعنی قافلے کو بھی روک دیتے اور خود بھی رک جاتے اور فرض نماز کو قبلہ رخ ہو کر پڑھتے تھے۔ علامہ بدر الدین عینی نے علامہ برہان الدین ابو معالی کی ایک عبارت انہوں نے نقل کی ہے، اور علامہ برہان الدین معالی نے لکھا ہے کہ مسافر جو ہے بغیر ضرورت کے سواری پر فرض نماز نہ پڑھے۔ یعنی اگر سواری ہے اور وہ چل رہی ہے، چاہے وہ اونٹ ہے یا اونٹنی ہے یا گھوڑے ہیں، یا پھر اسی طرح آج کل کے دور میں کار ہے یا یعنی ٹرین ہے یا جہاز ہے، جو کچھ بھی ہے، تو انہوں نے کہا کہ بغیر ضرورت کے جو ہے نا ایک آدمی فرض نماز کو سواری کے اوپر نہ پڑھے۔ ہاں اگر ضرورت کے وقت اس کے لیے سواری پر نماز فرض جو ہے نا پڑھنا ضروری ہے، اور وہ فرض بھی پڑھ سکتا ہے پھر اس صورت میں اور وطر بھی پڑھ سکتا ہے، تو اس کے لیے وہ صورت جائز ہے۔ کیونکہ روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کے ساتھ ایک سفر میں تھے، تو بارش ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منادی کرنے والے کو بلایا اور اس کو کہا کہ ندا کریں کہ صحابہ اکرام کو کہیں کہ اپنی سواریوں کے اوپر ہی جو ہے وہ نماز پڑھ لیں۔ تو یہ سنن نسائی کی حدیث ہے جس میں یہ اجازت دی گئی۔ اب وہ آزار جن میں سواری پر یعنی نماز جائز ہے، وہ یہ ہے کہ کسی کو اپنی جان کا خطرہ ہے اور وہ سواری سے اگر اترتا ہے تو اس کو یہ اندیشہ ہے کہ اس کو جان کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، یا کسی چور یا ڈاکو یا درندے کا اس کو خطرہ لاحق ہے کہ اگر وہ اپنی سواری سے نیچے اترا تو اس صورت میں جو ہے نا اس کو یہ خطرات لاحق ہیں، یا اسی طریقے سے بارش ہو رہی ہے اور زمین اس کو خشک نہیں مل رہی یا کیچڑ ہے، تو ایسی صورت میں بھی جو ہے وہ استثنائی صورت ہے۔ اسی طریقے سے ایک فرد خود بوڑھا ہے، بزرگ ہے، اور اس کے لیے سواری سے اترنا اور سواری پہ چڑھنا خود اکیلے سے ممکن نہیں ہے، تو ایسی تمام صورتوں کے اندر وہ سواری کے اوپر بیٹھ کے نماز فرض ہے یا نوافل ہے، یہ تمام استثنائی صورتیں ہیں، ان کے اندر جو ہے وہ نماز جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے۔ اب یہ جتنے بھی تمام آزار ہیں اور استثنائی صورتیں ہیں، ظاہر ہے اس کے پیچھے بھی اللہ رب العزت کا یعنی ایک حکم ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، کہ اگر تم کو اپنی جان کا خطرہ ہو تو چاہے تم جو ہے نا پیدل چلتے ہوئے نماز پڑھ لو یا سواری کے اوپر جو ہے نماز پڑھ لو، تو دونوں صورتوں کے اندر جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ ایسی صورتوں میں نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ تو یعنی قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھنا ضروری ہے، چاہے فرائض ہیں یا نوافل ہیں۔ لیکن کچھ استثنائی صورتیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کے ذریعے سے بیان کر دیں کہ وہ کون سی استثنائی صورتیں ہیں جن کے اندر انسان فرائض یا نوافل جو ہے وہ سواری کے اوپر ادا کر سکتا ہے، اور سواری اگر قبلہ رخ نہ بھی ہو تو اس صورت میں بھی جو ہے نا فرائض اور نوافل کو وہ یعنی قبلہ رخ ہوئے بغیر جو ہے نا وہ پڑھ سکتا ہے۔ تو یعنی حالت جنگ میں ہے یا مسافر ہے یا بارش ہے یا نوافل ادا کر رہا ہے، تو ایسی صورتوں میں یہ استثنائی صورتیں ہیں جن کے اندر انسان نوافل اور ساتھ فرض نماز بھی جو ہے وہ یعنی قبلہ رخ ہوئے بغیر جو ہے نا اس کو پڑھنے کی اجازت دی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔